अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। लातदाद रुदोसलाम बेशुमार रुदोसलाम मेरे और आपके प्यारे तस्सुने तमन्मुने आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपकी आल पर और आपके असहाब पर। जी अजीज़ दोस्तों, ये मरी की मार रोड की ताज़ा तरीन क्लिपिंग है और इसमें आप देख सकते हैं कि मरी की मार रोड के ऊपर बना हुआ सेल्फी पॉइंट जो कि पार्क के सामने राइट साइड पे वो सामने नज़र आ रहा है आपको, जो कि ये हमारी पुरानी क्लिपिंग है और इसमें हम आपको दिखा रहे हैं कि यहाँ ये मौजूद था। और इससे पहले की जो क्लिपिंग आपने देखी उसमें आप देख रहे हैं कि वहाँ पर अब इसको मस्मार कर दिया गया है। मरी के अंदर मरी की बहाली और अपलिफ्टिंग या से कुछ भी नाम दें, डेवलपमेंट कहें, ब्यूटिफिकेशन प्लान कहें, बहुत सारे नाम इस वक्त गर्दिश में हैं कि मरी की मार रोड और मरी की दिगर जो एक सियाती हैसियत है उसको तब्दील किया जा रहा है और मरी को एक वर्ल्ड क्लास टूरिस्ट प्लेस डिक्लेयर किया जा रहा है और इसी सिलसिले में यहाँ पर काफ़ी सारे काम हो रहे हैं। और इसी सिलसिले की कड़ी है कि मरी की मार रोड के ऊपर भी ये जो सेल्फी पॉइंट बना हुआ था वो सामने राइट साइड के ऊपर जहाँ पर लोग खड़े होकर तस्वीरें बना रहे हैं, ये पुल सा बना हुआ था, इसे अब तोड़ दिया गया है और इसकी जगह अब क्या बनेगा, क्या नई डेवलपमेंट होगी, ये तो आने वाले वक्त में साथ साथ हम आपको बताते रहेंगे। लेकिन दरअसल हुकूमत का प्लान क्या है उसके बारे में आपको बताते हैं कि मरी के अंदर जो वज़ीर आला पंजाब का एक ख्वाब है और बेसिकली मियां नवाज शरीफ साहब की एक जो एक सजेशन है उसके तहत काम हो रहा है। 167 साल 167 ईयर्स के बाद मरी के तारीखी मार रोड की तोसी और बहाली का ये मनसूबा है। 550 मिलियन रुपए की खतीर लागत से इस मनसूबे पर वर्ल्ड सिटी अथॉरिटी लाहौर अमल दरामद करवाएगी। वर्ल्ड सिटी अथॉरिटी लाहौर मरी की मकामी आबादी इंतजामिया से भी मदद और मशावरत लेगी। एक साल के अरसे में मरी रोड की तारीखी खूबसूरती बहाल की जाएगी, तारीखी पैदल रास्ते बहाल किए जाएंगे, सफाई सुथराई और दीगर सहूलियात फराहम की जाएंगी। मार रोड पर मौजूद दुकानों और इमारतों को कदीम तामीराती अंदाज में बहाल किया जाएगा। इमारतों को तारीखी अंदाज के बरकी करकों से रोशन किया जाएगा। कदीम तारीख को जिंदा रखते हुए आवाम के बैठने के लिए पब्लिक स्क्वायर चौराहे बनाया जाएगा। सयाहों और आवाम की सहूलत के लिए मियारी वाशरूम तामीर किए जाएंगे। ये वो प्लान है जो कि अभी तक हमें सामने आया है। ये डीसी पिंडी की डीसी मरी की पेज से ये चीज़ जारी की गई है, अथेंटिक है और ये फार्मूला है जो कि जिसके तहत यहाँ पर काम किया जाएगा। अच्छा, मरी की सिर्फ मार रोड नहीं है बल्कि इसके दीगर मंसूबे भी हैं और दीगर मंसूबे में जीका गली बाज़ार की जो म्यूनसिपल कॉरपोरेशन की जो मार्केट थी उसको भी गिरा दिया गया है। उसके अलावा कैंट मार्केट को भी गिराने का सिलसिला जारी है और यूँ मरी के अंदर तजावज़ात के ख़िलाफ़ भी ऑपरेशन जारी है और मरी में सरकारी अमलाक जो कि आगे रेंटेड थी, रेंट आउट पे दीगर प्रॉपर्टीज़ पे उन पे काम हो रहा था, तो उन समेत सारी प्रॉपर्टीज़ को भी खाली कराया जा रहा है और मरी के अंदर डेवलपमेंट प्रोग्राम में बड़ी तेज़ी के साथ काम जारी और सारी है। और उसमें ये भी है कि इनका टारगेट है कि ये एक साल के अंदर अंदर मरी को तब्दील करें। दीगर बड़े मंसूबों के अंदर इसमें ग्लास ट्रेन का अजरा भी है और जिसका आगाज़ इस्लामाबाद से होना है और इस्लामाबाद से होते हुए उसको यहाँ तक मरी तक लाना है और मरी से आगे फिर मुजफ्फराबाद की भी फिजिबिलिटी मौजूद है, जिसमें यहाँ ना सिर्फ मरी के लोग बल्कि मुजफ्फराबाद और उस इलाके के लोग भी मुस्तफ़ीद होंगे। मरी के अंदर डेवलपमेंट के इस प्रोग्राम के बारे में गुज़श्ता साल से बाज़ सुनाई दे रही थी और ऐसे में यहाँ की जो मकामी ताजर तंजीमें हैं और मकामी आबादी की तरफ से काफ़ी सारी यहाँ पर रेजिस्टेंस भी देखने के लिए आई जब यहाँ पर तजावज़ात के ख़िलाफ़ ऑपरेशन हुआ। उसके अलावा सेक्शन 4 लगी और उसके तहत काफ़ी सारे जो होटल हैं उनको मस्मार करने की भी ऑप्शन मौजूद थी, लेकिन फिर प्रोग्राम तब्दील हुआ और फिर इस तरह की इस वक्त कोई ऐसी सिचुएशन हमें नज़र नहीं आ रही है कि यहाँ पर कोई ऐसी इमारत कराई जाएंगी और इसमें तब्दीली लाई जाएगी। अब देखना ये है कि पुरानी तर्ज तामीर के ऊपर इन नई तर्ज की जो बिल्डिंग है उनको कैसे कन्वर्ट किया जाएगा और ये एक बड़ा संग मील होगा
اور کہ اگر مار روڈ کی حیثیت کو تبدیل کیا جاتا ہے، اور ویسے تو یہاں پر پنڈی صدر کے اندر ٹف ٹائل لگا کے اس کے علاوہ تارے جو سی ہیں وہ انڈر گراؤنڈ کر کے کافی سارا کام کیا گیا ہے۔ یہ سامنے آپ کو نظر آ رہی ہے کشمیر ہینڈی کرافٹ کے پیچھے پرانی بلڈنگ ہے۔ اس کے علاوہ یہاں پہ چرچ ہے، اور بھی کافی ساری پرانی عمارات ابھی مری کی مار روڈ پہ موجود ہے، جو کہ انگریز کے زمانے کی ہیں۔ اب ان کو انہی کی اس جو رینویشن کی جائے گی تو اسی سٹائل میں اس کو رینویٹ کیا جائے گا، تو دیکھتے ہیں پھر کیا خوبصورتی ہوگی۔ یہ جدید انداز میں یہاں پر پلازے بن گئے ہیں، سیڑھیاں بن گئی ہیں، اور بہت سارے کام ہو چکے ہیں۔ تو کیا ان میں بھی تبدیلی آئے گی، یہ تو آنے والا وقت بتائے گا، لیکن کام بڑی تیزی کے ساتھ شروع ہے۔ آج میری صبح بات ہوئی رئیس عباسی صاحب سے، جو کہ صحافی بھی ہیں۔ ان سے جب میں نے بات ہوئی تو انہوں نے بتایا کہ یہ توڑنے کا عمل تو کر دیا گیا ہے، لیکن ابھی نیا کام کیا ہونا ہے اور کس قسم کی یہاں پر رینویشن کی جائے گی، اس کے بارے میں عید کے بعد سے مین میجر کام جو ہے وہ شروع ہوگا۔ ابھی فی الحال جو آپریشن جاری ہیں ان کو مکمل کیا جائے گا توڑنے کے عمل کو، اور نئے سرے سے جو تعمیرات کا کام ہے وہ عید کے بعد بتایا جا رہا ہے کہ ٹینڈر ہو چکے ہیں اور یہاں پر کام شروع کر دیے جائیں گے۔ یہ ورلڈ سٹی لاہور جو ہے، یہ لاہور کی تاریخی حیثیت کو کامران لشاری صاحب کی قیادت میں انہوں نے بڑا اچھا کام کیا، اور وہاں پر لاہور کے پرانے کلچر کو بحال کرنے کی ایک جو کوشش کی تھی وہ بڑی کامیاب ہوئی۔ اسی کے تحت انہی کو یہ کام سونپا گیا ہے تاکہ انہی کی نگرانی میں کام ہو اور اس کی تاریخی حیثیت کو بحال کیا جائے۔ اس میں کافی سارے مزید ڈپارٹمنٹس کو بھی بیچ میں انوالو کیا گیا ہے، جس میں آرکیٹیکچر ہے، جو ہمارے تاریخی ورثہ ہے، اور دیگر لوگ بھی شامل کیے گئے ہیں تاکہ ان کی مدد سے یہاں پر جو ایسی یعنی کہ وہ کہتے ہیں کہ رونق اور میلہ قائم کیا جائے، جو کہ آج سے یہاں سے 100 سال پہلے کا، یا جب سے مری آباد ہے تو تب کا ہے۔ اور مری کی تاریخ بھی یہی بتاتی ہے کہ مری میں ایک وقت تھا کہ جہاں پر صرف محدود لوگ آتے تھے، اور بہت کم عمارات تھیں، بہت کم ہوٹل تھے، اور لیکن گزرتے وقت کے ساتھ ساتھ جیسے جیسے ضرورت پڑتی گئی، ایسے ایسے یہاں پر ہوٹلوں کی تعداد میں بھی اضافہ ہوا، اور پھر رش اور کھپ اور بے ہنگم جسے کہہ سکتے ہیں ہجوم یہاں کی زینت بن گیا۔ وگرنہ تو مری کی مار روڈ ایک ایسی تھی جس کے اوپر چہل قدمی کے لیے آنا لوگ خواب سمجھا کرتے تھے، اور جب لوگ یہاں پہنچ جایا کرتے تھے تو اس کے حسن سے متاثر ہوئے بغیر نہیں رہ سکتے تھے۔ لیکن اب گزرتے وقت کے ساتھ ساتھ جب تعمیرات زیادہ ہوگی اور درخت کم ہو گئے، اور نہ صرف اس کا حسن کم ہوا، بلکہ یہاں پر یہ بھی دیکھنے کو آیا کہ یہاں پر برف باری جو سی، جو کہ پہلے اس میں 3 سے 4 فٹ تک برف ہوا کرتی تھی، لیکن اب اسے گلوبل وارمنگ کہیں یا یہاں پر درختوں کا کٹنا کہیں۔ بعض لوگ تو کہتے ہیں کہ یہاں پر کنکریٹ کی اتنی عمارات تعمیر کر دی گئی ہیں کہ اب یہاں پر برف ناپید ہوتی جائے گی۔ لیکن ہم نے یہ بھی دیکھا کہ آج سے 2-3 سال پہلے 2022 کی بات ہے کہ جب یہاں پر اچانک سے اتنی زیادہ برف پڑی کہ 7 سے 8 فٹ تک بھی مری اور گلیات میں برف دیکھی گئی، اور ایسے میں کئی ہلاکتیں بھی ہوئیں، جو کہ ایک نائلی تھی، انتظامی فیلئر تھا، یا کچھ کہہ سکتے ہیں۔ اس کے بارے میں کچھ کہنا مناسب نہیں سمجھوں گا، لیکن جو بھی تھا، ایک ایسا مری کے نام پہ دبا لگا کہ یہاں پہ مری بائیکاٹ کا نعرہ بھی لگا۔ آتے ہوئے وقت میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ کافی ساری جب تبدیلیاں ہوں گی تو شاید مری کا وہ پرانا حسن، مری کی وہ پرانی رنائیاں واپس آ جائیں۔ اگر ایسا ہو جاتا ہے تو یہ اس موجودہ حکومت کا بہت بڑا کارنامہ ہوگا کہ مری کی سیاحت میں ایک انقلاب برپا پیدا ہو جائے گا۔ اب تک کے لیے میری یہ ویڈیو اتنی تھی، مجھے اجازت دیں۔ جیسے ہی مری کی مار روڈ پہ تبدیلی رونما ہوں گی انشاءاللہ ہم آپ کو ساتھ ساتھ اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔ جیتے رہے، خوش رہیں، آباد رہیں، اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔